ours it is to give the guidance. जी नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अब आज हम बात कर रहे हैं जश्न की, और हम खावतीन को भी चाहिए कि घर के माहौल को बिल्कुल एक जश्न का माहौल बना के रखें। बच्चों को नए कपड़े पहनाना, बच्चों को बताना कि इसकी, बच्चों को अपने बर्थडे से सबको याद रहते हैं कि हमारा बर्थडे आ रहा है और ये करना चाहिए, वो पार्टी होनी चाहिए, लेकिन सबसे बड़ी पार्टी तो ये है। और अपने हस्बैंड को कम से कम जश्न के दिन तो छुट्टी दें, काम की छुट्टी नहीं, काम को कपड़े अपने धोने की छुट्टी मिलनी चाहिए, सारा आज के दिन कोई कपड़े नहीं धुलने चाहिए भाई, छुट्टी हस्बैंड की होनी आज चाहिए। आज के दिन तो अच्छा पहनना, आपस में सब मिलना, अच्छे खाने बनाना, बिल्कुल एक डिफरेंट, नॉट एन ऑर्डिनरी डे, शुड बी अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डे, और उस दिन को इस कदर खूबसूरत बनाए। जैसे मैंने बताया, हम लोग जब इमामिया मिशन जाते हैं, हम लोग आज के दिन जैसे हम जाएंगे तो ऐसा लगता है सबसे मिलना एक दूसरे से, जैसे ईद पे हम मिलते हैं, इससे भी बड़ी ईद है ये तो, और इसमें एक दूसरे के साथ मिलना, बात करना, और सब ड्रेसअप अच्छा होके आते हैं, तो दैट मेक्स यू फील नाइस कि हम एक बहुत बड़ा जश्न है जिसमें हम वी आर सेलिब्रेटिंग अ बिग। बिल्कुल सही बात है। ऑन अ सीरियस नोट नाज़रीन, खास तौर पे कल एक दिन जश्न मौलूद काबा मना रहे हैं, तो अगर कोशिश करें कि अगर हम वैसे तो मुझे खुशगुमानी है कि हमारे मोमिनो मोमिनात रक्स व सुरूर गाने नहीं सुनते होंगे, ऐसी चीज़ें टेलीविजन पर नहीं देखते होंगे, लेकिन मिनिमम ये कर सकते हैं कि कम से कम कल के दिन तो ऐसी चीज़ें देखने से इज्तनाब करें टेलीविजन के ऊपर, कम से कम कल तो गाने बजाने की। जश्न का मतलब ये नहीं है कि आप कोई जो है ना गाने लगा के तो घर में जश्न मनाएं तो हाई म्यूजिक चल रहा है, ऐसा नहीं जश्न होना चाहिए। कम से कम कल के दिन हम अगर नमाज नहीं पढ़ता कोई, तो कल तो कोशिश करे कि नमाज वक्त पे पढ़ ले। अगर फजर उठ के कोई नहीं पढ़ता, तो कम से कम ये मौला की जश्न की खुशी में, शियान अली होने की खुशी में मैं ये सोचूं कि यार मैं साल भर नमाज नहीं पढ़ता फजर की, लेकिन अल्लाह ने कल का मुझे मौका दिया है, तो मैं कल कम से कम उठ के फजर के वक्त फजर की नमाज पढ़ूंगा। रोजा रखने का बड़ा सवाब है, रोजा रखने का बड़ा अजर है, लेकिन चलिए अगर मिसाल के तौर पर रोजा नहीं, तो कम से कम अगर मैं साल भर फजर की नमाज उठ के टाइम पे नहीं पढ़ता, तो कल जश्न मौलूद काबा है, तो मैं अल्लाह के शुक्र के तौर पर कि परवरदिगार आलम ने मुझे विलायत की अजीम नेमत अल्लाह ताला ने मुझे दी, अब मेरे माँ बाप का शुक्रिया, मेरी माँ का शुक्रिया जिसकी तहारत की वजह से मेरे अंदर विलाय अली इब्ने अबी तालिब है, उसके शुक्र के लिए, परवरदिगार आलम के शुक्र के लिए कल मैं अगर उठ के फजर की नमाज पढ़ूँ तो मेरे लिए अच्छा है। कल अगर मैं जोहरेन की नमाज टाइम पे पढ़ूँ, साल भर नहीं पढ़ता लेकिन कल मैं पढ़ूँ तो मेरे लिए अच्छा है। हमारे साथ कॉलर मौजूद है, अस्सलाम वालेकुम जी। कौन साहब कहाँ से बोल रहे हैं? जी मुख्तार भाई मैनचेस्टर से, क्या फरमाएंगे माहे विलायत के सिलसिले में? आपने पहले तज़किरा किया था कि जो लोग काफले लेके जाते हैं, जी जी, हजरत कुछ लोग, अब कोई भी ऐसा ग्रुप नहीं है, ग्रुप लीडर कि जो पैसे के लिए नहीं काम कर रहा हो, आपके मनकबर खान, सोज खान, आपके नौहा खान, आपके मौलवी आपके जो, लेकिन मुख्तार भाई ये हमने पिछले हफ्ते बात कर ली, डिस्कस कर ली थी, तो इसे मैं वजाहत पेश कर रहा था, आपकी कॉल भी ड्रॉप हो गई मुख्तार भाई, तो इसलिए मैं माजरत चाहता हूँ, आपकी कॉल भी ड्रॉप हो गई है, और ये जो बात आप कर रहे थे हमने पिछले हफ्ते कर ली थी बात, इस वक्त तो हम जश्न का एक समा है, उस समा के लिए कर रहे हैं, इंशाल्लाह मुस्तकबिल में और प्रोग्राम रखेंगे, आप ज़रूर तशरीफ़ लाएँ और फ़ोन भी करें और आपकी गुजारिशात सुनेंगे हम, और मैंने वजाहत भी पेश कर दी है कि ज़ाहिर है नियतों का हाल तो अल्लाह जानता है, तो मैं उस पर तो ज़्यादा बात यूँ नहीं करूँगा कि पिछले हफ्ते हमने पूरा प्रोग्राम किया है इसके बारे में, लेकिन बात मैं ये कर रहा था कि जश्न के तौर पर अगर साल भर कोई शख्स नहीं नमाज पढ़ता, तो कल जश्न मौलूद काबा बनाते हुए उसे ये बात जहन में रखनी चाहिए कि कल मैं फजर की नमाज वक्त पर पढ़ूँगा,
ظہرین کی نماز اول وقت پڑھوں گا، مغربین کی نماز اول وقت پڑھوں گا، کل سارا دن کوئی ایسا کام میں نہیں کروں گا جس سے پروردگار عالم کی ناراضگی ہو، جس سے ہمارے آئمہ ناراض ہوں۔ تو اپنی خوشی مسرت کا اظہار کرتے رہیں، کھانا کھائیں، اپنے بچوں اہل و عیال کے ساتھ خوشی منائیں، اہل و عیال کے اوپر خرچ کریں، اہل و عیال کے ساتھ کھانا کھائیں، اس میں کہیں منع نہیں ہے، اہل و عیال کے ساتھ خوشی منانے میں کوئی منع نہیں ہے، صرف وہ کام کل کرنے سے منع کریں جس سے آپ کو اسلام نے، شریعت نے منع کیا ہے۔ شکرانے کے طور پر جشن مولود کعبہ کا شکرانہ، وہ ولایت علی ابن ابی طالب کی دولت سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں نوازا، اس کے شکرانے کے طور پر کل جو ہے وہ ہم کوشش کریں کہ کل اپنے آپ کو جشن منانے کے ساتھ ساتھ ان حدود و قیود جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیے اس میں رہتے ہوئے ہم جشن منائیں اور اس پہ عمل کرنے کی کوشش کریں۔ آج 12 جو ہے 12 رجب ہے، آج رات کو بھی بہت سارے اعمال ہیں، تو میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اگر کسی نے نماز شب نہیں پڑھی سال بھر تو آج 12 رجب کو شکرانے کے طور پر نماز شب پڑھے تاکہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں۔ اور آج 12 رجب کو، کیونکہ مولود کعبہ، کل جشن مولود کعبہ ہے، تو آج نماز شب پڑھ کے دعا کریں پروردگار عالم سے، پروردگار عالم آپ کی دعا رد نہیں کرے گا۔ تو یہ موقع ہے، آپ کو اسپیشل ایام ہے، نہ صرف جشن کے بلکہ دعاؤں کی قبولیت کے بھی۔ ہمارے ساتھ کالر موجود ہیں، السلام علیکم۔ ہلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اپنی ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے پلیز، پہلے بند کر دیا جی، اب بولیے کون بول رہے ہیں؟ جس نے عید مولود کعبہ مبارک ہو، آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو۔ اپنا تعارف کرائیے پلیز۔ میں کلاس گجرانوالہ میں رہتا ہوں۔ اچھا، گجرانوالہ سے کون بول رہے ہیں، نام بتائیں اپنا۔ مرید عباس میرا نام ہے۔ مرید عباس، یہ بتاؤ جشن مولود کعبہ میں کل تم کس طرح جشن مناؤ گے، پہلے یہ بتاؤ۔ بہت اچھے سے منانا ہے، اور میں نے اپنی کسوں کو بھی انوائٹ کیا ہے۔ شاباش، بہت اچھی بات ہے۔ نئے کپڑے سلوائے کل آپ نے؟ جی سلوائے ہیں۔ ویری گڈ۔ اور پھپھو کو بھی آپ نے آپ بتایا کل کھانے کون کون سے بن رہے ہیں؟ امی کون کون سے کھانے بنا رہی ہیں وہ بتائیں آپ۔ ماما وائٹ قورمہ اور واہ وائٹ قورمہ اور کیا بنا رہی ہے؟ آئی تھنک لائن ڈسکنیکٹ ہو گئی شاید۔ او ہو، مرید عباس نے ابھی وائٹ قورمے سے بات شروع ہی کی تھی، میرے منہ میں پانی آنا شروع ہی ہوا تھا ناظرین، اور مرید عباس کی کال جو ہے وہ ڈسکنیکٹ ہو گئی۔ وہ وائٹ قورمے کھا تو نہیں سکا میں، لیکن کم سے کم سن ہی لیتا۔ لیکن بہرحال اگر آپ بھی فون کر کے بتانا چاہتے ہیں کہ کل کس طرح جشن مولود کعبہ منا رہے ہیں، آپ کے بچے کیا کر رہے ہیں، آپ نے بچوں کے لیے کیا کیا، وہ ضرور بتائیں۔ آپ سہرا، آپ کیا کہیں گی یہ بتائیے۔ میرا تو ابھی سے میرے اندر وہ اتساہ، میرے اندر وہ جوش اور ولولہ، وہ مسرت آ گئی ہے۔ تو اچھی بات، ضرور بولیے۔ بالکل آنی بھی چاہیے، ماحول ہونا چاہیے، ماحول ہونا چاہیے۔ وہ دیکھیں بچہ کتنا خوش تھا، مرید عباس کتنا خوش تھا، کہہ رہا کہ اپنی پھپھو کو بھی بلایا، میری اپنی پھپھو کو بھی بلایا۔ یہ تو بچوں، اس کا مطلب ہے گھر میں بہت بات ہوتی ہوگی، ماں باپ نے اچھی تربیت دی ہے، بتایا کہ یہ بہت بڑی عید ہے اور ہم نے انوائٹ کرنا ہے اپنے کلوز ریلیٹیوز کو، اور کھانا پکے گا۔ ابھی تو وہ بیچارہ بتانے لگا تھا کہ آگے اور کیا پکے گا، اس کے بیچارے کی لائن ڈسکنیکٹ ہو گئی۔ مرید عباس سے وائٹ قورمے تک آئے تھے ابھی، تو ان کی لائن کٹ گئی۔ تو ناظرین، میں آپ سے گزارش کر رہا تھا کہ یہ نعمتیں اللہ تعالیٰ نے جتنی نعمتیں دی ہیں، ان سب سے بڑی نعمت عظمیٰ ہے ولایت علی ابن ابی طالب۔ اس نعمت کے شکر کے لیے ان نعمتوں کو استعمال کریں، اور کل شکرانے کے طور پر آپ نماز پڑھیے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیجئے، نماز شب آج پڑھیے۔ آپ اگر آپ نہیں پڑھتے، میں نہیں پڑھتا، میں نے وعدہ کیا ہے کہ اگر میں جو کام نہیں کرتا وہ میں کروں، تو یقیناً ہمیں سب کو چاہیے۔ یہ پلیٹ فارم میں اسی لیے ہے، میں صرف آپ کو نصیحت نہیں کر رہا ہوں، میں اپنے آپ کو بھی نصیحت کر رہا ہوں۔ تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کوئی گنگا نہا کے آیا ہوا ہوں، کوئی بہت ہی زیادہ عالم ہوں، میں طالب علم ہوں اور خود بھی گناہ گار ہوں، اپنے آپ کو بھی ریمائنڈ کرا رہا ہوں۔ جی کون ہمارے ساتھ کالر موجود ہیں، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، میں سلیمہ بات کر رہی لندن سے۔ جی سلیمہ، آپ کیا بولیں گی آج جشن کے؟ پہلے تو میں آپ کو مولا کی ولادت کی بہت بہت بدائی دوں گی۔ آپ کو بھی بدائیاں۔ ہم بہت خوش نصیب ہے کہ ہم مطلب مولا کو چاہنے والے ہیں۔ بے شک بے شک۔ اور
और ये बहुत ही बड़ी खुशी है कि हम बयान नहीं कर सकते कि किस तरह से मतलब हम कहें। बिल्कुल तो सही, बस यही है कि सारे मतलब जैसे कि भाई ने बताया, ये जरूर मैं भी ध्यान में रखूंगी कि कल ऐसा कोई काम ना करूं कि मेरे मौला को ऐसा लगे कि हाँ। मतलब जो नहीं करना चाहिए। और राजमा के अलावा कुछ बनाइएगा कल। जिस तरह आपने कहा ना वाइट कोरमा से पानी आ गया, सीरियसली मेरे मुंह में भी पानी आ गया, तो मैं इंशाल्लाह मैं वो कोशिश करूंगी बनाने की। अच्छा अच्छा, बहुत अच्छी बात तो है। बस मैंने यही कहना था, आपका प्रोग्राम भी माशाल्लाह बड़ा अच्छा जा रहा है। बिल्कुल तो सही, बस यही कहना। साथ में सलीमा, हमारे प्रोग्राम का वक्त चेंज हो गया है, 3 से 5 बजे हो गया है, तो मुझे उम्मीद है आपने नोट कर लिया होगा, और आप क्योंकि हमारी रेगुलर कॉलर हैं तो यकीनन आप इसमें अपनी राय का इजहार करती रहेंगी और ये प्रोग्राम देखती रहेंगी। सबको मौला की विलादत मुबारक जी, दुआ में याद रखना। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ सलीमा मौजूद थी, हमारी रेगुलर कॉलर हैं, और वो भी फरमा रही थी जैसे कि उन्होंने एडवाइस। देखें, मेरा मकसद कहने का यही है शायरा कि मैं कोई मैं अपने आप को भी शामिल कर रहा हूँ, जो चीज़ आपको की याद दहानी जिस चीज़ से करा रहा हूँ वो मैं अपने आप की भी याद दहानी करा रहा हूँ, कि मैं भी कोशिश करूँगा कि कल कोई ऐसा काम ना करूँ जिससे परवरदिगार आलम नाराज़ होता है, जिससे परवरदिगार आलम की नज़र में जो है वो हो जाए। कम से कम एक दिन मौलूद काबा, क्योंकि जो विलायत की नेमत है वो नेमत हमें जो मिली है उसके शुक्राना, नेमत उज़्मा है, उस नेमत उज़्मा के शुक्राने के तौर पर जो है वो ज़रूर ऐसा करें, हम अपने घर के माहौल को इस ऐसा माहौल बनाएं। देखिए, हमारे जो मुहिबान अहले बैत हैं उनका तो सिस्टम ही यही है कि जब अहले बैत के यहाँ दुख होता है उनके यहाँ गम होता है तो हमारे यहाँ गम होता है, और जब उनके यहाँ खुशी होती है तो हमारे यहाँ खुशी होती है, और जश्न मौलूद काबा से बड़ी खुशी और क्या होगी। आप देखिए, बिल्कुल है ना, कि मौला इमाम हजरत अली इब्ने अबी तालिब की के ज़हूर पुर नूर से बेहतर दिन और क्या होगा। आप देखिए कि रसूल अल्लाह के की बेसत उन जब वो मबूस हुए, प्रॉफिटहुड उनका शुरू हुआ, तो उससे पहले उनका महाफिज अल्लाह ताला ने महाफिज का बंदोबस्त किया। तो यकीनन नाज़रीन, ये माहौल आपके घरों में अभी से बन जाना शुरू हो जाना चाहिए, और आप लोगों को खुशी का इजहार आपके चेहरों से भी होना चाहिए, आपके अमल से भी होना चाहिए। और मैंने फिर आपसे गुजारिश की, आपसे फिर गुजारिश कर रहा हूँ कि ख़ास तौर पर इन अयाम में और कम से कम 13 रजब को अपने बच्चों के लिए सबसे अच्छे कपड़े ख़रीद के पहनाएं, जितनी तौफीक अल्लाह ने आपको दी है वो करें उस पर खर्च, और बच्चों के दिल में ये बात दिन आपके सख्त हो जाना चाहिए कि 13 रजब को हमें सबसे अच्छे कपड़े मिलते हैं, उसकी वजह क्या है। जब वो मोहब्बत और वो चीज़ बच्चों के दिल में पैदा होगी तो बच्चे खुद ब खुद मोहब्बत करने लगेंगे। विलायत अली तो अल्लाह ताला ने हमारी गुट्टी में, हमारे सिस्टम में डाल दी है, लेकिन बच्चों को ये चीज़ आएगी। हमारे साथ कॉलर मौजूद है, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, मौलूद काबा, जश्न ईद मुबारक। बहुत बहुत मुबारक हो बहन, कौन बोल रही हैं आप? तो मैं गुजरांवाला से बोल रही हूँ। जी गुजरांवाला से, और मुरीद अब्बास की बहुत बहुत शुक्रिया। मुरीद अब्बास ने खाली व्हाइट कोरमा बताया था, आप जल्दी से पहले बताएं क्या क्या बना रही हैं आप? 7-10 पाउंड का केक है। वाह, माशाल्लाह माशाल्लाह, 10 पाउंड का केक है, 10 पाउंड का केक भी है। और तो मैं आपको एक बात बताती, चलो कसीदा है आपकी, जी जी, खुशी में, जी जी, क्या करीना। देखे मुरीद अब्बास की वालदा, मैं आपसे अर्ज करूँ, आप अकेले जो है वो सुर में और तर्ज में नहीं पढ़ सकती हैं, आप सिर्फ तहतुल लफ्ज में पढ़ सकती हैं, वो कह के बताइए, नसर के अंदाज में पढ़िए आप। जी हेलो, मेरे ख्याल है लाइन ड्रॉप हो गई मुरीद अब्बास की वालदा की, उनका शुक्रगुजार हूँ, उन्होंने गुजरांवाला से दोबारा फोन किया और अब हमें उन्होंने दूसरा कोर्स मील भी बता दिया है, यानी नाज़रीन मुरीद अब्बास गुजरांवाला में जो मुरीद अब्बास को जानता है कल उनके घर तशरीफ ले जाए, क्योंकि उनके यहाँ व्हाइट कोरमा बन रहा है और 10 पाउंड का केक भी बन रहा है, ये उनकी वालदा ने अभी बताया, तो इसलिए जरूर मिस ना करें व्हाइट कोरमा। हमारे पास कॉलर मौजूद है, अस्सलाम वालेकुम। हेलो,
हेलो अस्सलाम वालेकुम, मैं फरा बोल रही हूँ जी। वालेकुम सलाम फरा, बहुत बहुत मुबारक हो जश्न मौला अली। आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो। आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो फरा। आप बताएं, आप देखें मुरीद अब्बास की वालदा तो वाइट कोरमा बना रही थी, आप क्या बना रही है वो बताइए। मैं तो सिर्फ ये कहना चाह रही हूँ जी, जब खुदा को पुकारा अली आ गए, जब अली आ गए जिंदगी आ गई। क्या बात है सिप्ते जाफर मरहूम साहब, क्या बात है। जब खुदा को पुकारा अली आ गए, जब अली आ गए जिंदगी आ गई। हम लोगों की सबकी जिंदगी दोबारा से हो जाती है जब मौला की बिल्कुल होती है। इतनी खुशी होती है कि रगों में खून दौड़ने लगता है उनकी बदबियों। बिल्कुल सही बात है, तो बस यही है। और बल्कि मैं तो ये कहूँगा आप अपने अपने शौहर नामदार से कहें कल आपके लिए वो नया जोड़ा बनाए खास तौर पे। हाँ, मैं नया जोड़ा पहनूंगी। हाँ हाँ बिल्कुल। और बल्कि मैंने तो अपनी बेगम से भी कहा है कि मुझे कल 15 पाउंड एक्स्ट्रा देना, रोजाना 5 पाउंड देती है ये, तो मैंने कहा कल 15 पाउंड एक्स्ट्रा देना मुझे जेब खर्ची के लिए भाई, ताकि थोड़ा मेरे पास जेब भारी हो मेरी थोड़ी सी। यही बात है, यही बात, बिल्कुल सही कह रही है। बहुत शुक्रिया फरा, आपने फोन किया, हमारे साथ शामिल हो। ये नाज़रीन, ये जश्न का समा जो है ये समा चलता रहना चाहिए, ये माहौल हमने अभी से बिल्डअप करना शुरू कर दिया ताकि हमारे हिदायत के और जो प्रोग्राम आज और कल आ रहे हैं तो आप इंशाल्लाह उसमें देखेंगे कि ये मूड, ये फेस्टिविटी जो है आपको इंशाल्लाह मिलेगी और आप ज़रूर इससे महसूस भी होंगे और शामिल भी होंगे। मकसद ये है कि हम आइम्मा की अपनी खुशी के साथ खुशी महसूस करें, हमारी खुशी चेहरों से, हमारी बात, हमारे अंदाज, हमारे बॉडी लैंग्वेज से ये खुशी माहे विलायत की हमारी जाहिर होनी चाहिए। छुट्टियां हैं, बच्चों की स्कूल की छुट्टियां हैं तो अब तो बिल्कुल जश्न, वाकई जश्न होना चाहिए, क्योंकि ऐसा नहीं कि इससे ब्रेक हुई हुई है। अब ऐसा नहीं कि कल बच्चों को स्कूल जाना है तो हम मिलाद में नहीं जा सकते या घर में कुछ जश्न नहीं कर सकते क्योंकि बच्चों को जल्दी सोना है, तो आज तो बच्चे भी लेट जा सकते हैं, कल कोई बात नहीं, ये तो जश्न का माहौल है। बिल्कुल सही बात है। और इस मरतबा क्योंकि मौलूद काबा ईस्टर हॉलीडे में आया है तो आप तमाम अपने अपने इदारों में, पूरे यूके, पूरे पाकिस्तान, पूरी दुनिया में, जाहिर है मौला कायनात का जश्न है तो पूरी कायनात इस जश्न में शामिल होगी। तो जहां जहां आप लोग हैं अपने इदारों में, अपने घरों में इस जश्न को मनाइए आप। और साथ साथ अगर आप चाहते हैं कि अपनी ट्रिब्यूट पेश करें इमाम ज़माना को और कोई बात कहना चाहते हैं तो हमें फ़ोन पे ज़रूर हमें फ़ोन कीजिए। हमारा वक्त बहुत कम रह गया है तो अगर आप चाहते हैं शामिल होना तो ज़रूर शामिल हों। इससे पहले कि हम अपना प्रोग्राम वाइंड अप करें, सहरा मैं आपसे कहूँगा कि आज के ये माह विलायत का जो सिलसिला है जश्न मौलूद काबा के सिलसिले में अगर आप कुछ कहना चाहें तो कहें, तो फिर मैं प्रोग्राम को वाइंड अप करूं। सबको बहुत बहुत मुबारक हो और इसको ऐसे सेलिब्रेट करें कि देखने वालों को पता चले कि ये कितना इम्पॉर्टेंट है हमारे लिए। इट्स नॉट जस्ट के एक जश्न है, मगर किसका जश्न है और क्यों ये जश्न मनाया जा रहा है, क्या बात, दूसरों को भी पता चलना चाहिए कि हम इस जश्न को किस कदर इम्पोर्टेंस देते हैं। कि मे बी कुछ लोगों को नहीं मालूम इन चीज़ों का, लेकिन उनको भी इस बात की अहमियत पता चलनी चाहिए कि हम इस जश्न के लिए किस कदर सारे बिल्कुल साथ मिले हुए हैं, बिल्कुल, और इसको किस तरह से सेलिब्रेट कर रहे हैं, उसकी खुशी हमारे चेहरों से, हमारे कामों से, हमारे द वे वी टॉक, द वे वी सेलिब्रेट, उनको पता चलना चाहिए ताकि लोगों को पता चले कि हमारे लिए कितनी अहमियत रखता है ये दिन। बिल्कुल सही बात है। और ये नाज़रीन, ये बहुत ज़रूरी है कि मैं अपने शोरा, अपने खुतबा उन सब से गुजारिश भी करूँगा कि ये विलायत को माह विलायत है तो इससे इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन और इत्तेहाद बैनुल मोमिनीन के तौर पर ज़रूर लें। और हमारे तमाम उलमा कराम, तमाम जाकिरीन, तमाम जैसे मुख्तार भाई कह रहे थे, हम तमाम लोगों की इज्जत करते हैं, तमाम रिस्पेक्टेबल हैं। अगर मुझे कोई बात अपनी कहनी है, हमारे साथ कॉलर शायद आखिरी कॉलर है इस प्रोग्राम के मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी अब्बास साहब, क्या फरमाएंगे माहे विलायत के सिलसिले में काचो अब्बास साहब? पहले तो मैं सबसे पहले तमाम मोमिन मोमिनात मुसरत मौके पे सबको ईद मिलाद कहूँगा। मैं बहुत बहुत मुबारक हूँ आपको भी, खैर मुबारक, आपको भी खैर मुबारक। जहाँ जहाँ मोमिन जहाँ जहाँ सुन रहे हैं तमाम को
میری طرف سے اور میری فیملی کی طرف سے بہت بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. پروگرام بہت اچھا کر رہے ہیں. آج میں نے پروگرام دیکھا کیونکہ آپ کی شاید ٹائمنگ مارننگ کی تھی. جی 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 میں نے اتفاق لگایا تو دیکھا ماشاء اللہ آپ دونوں کے پرنور چہرے نظر آئے تو بہت شکریہ. میرا بھی اس میں حصہ ہونا چاہیے. ضرور ضرور آپ کا حصہ شامل ہوا. اور کیا فرمائیں گے آپ؟ بس میں یہی کہوں گا کہ آج جس طرح آج کا دن ہے ماشاء اللہ مولا کی ولادت, تو ہمیں جس طرح ابھی آپ فرما رہے تھے کہ تمام اولاد کو اس طرح کیا کہتے ہیں یہ سیلیبریٹ کرنا چاہیے کہ لوگوں کو لگے کہ ہائر اور کوئی بڑا دن آیا ہے. اور بالکل ہم سیلیبریٹ کرتے رہیں گے تو ہمارے جو نسلیں ہیں بچے جو ہیں وہ دیکھیں گے کہ یار یہ کوئی پرٹیکولر ڈے ہے جس کو سیلیبریٹ کرنا ہے. بے شک جس کے ہمارے ساتھ جو اہل سنت برادران ہیں ان کو بھی یہ پتا چلنا چاہیے کہ کیا دن ہے. بالکل صحیح. ان کے گھروں میں آپ کچھ لائک تحفے ٹائپ جو بھیجنے وہ بھیجیں, ان کو بتائیں کہ آج کیا دن ہے. بالکل صحیح. پتا چلے جس طرح ہمارے مومن الحمد للہ تمام کو پتا ہے اور آج آج کل تو خاص طور پہ سارے تقریباً یاد ہی رکھتے ہیں کہ 13 رجب مولا کی ولادت. بے شک بے شک. تو اس طرح اہل سنت اور ایون اس کے نہ اونلی اہل سنت یا مسلم کے علاوہ جو آپ کے نیبرز میں جو کرسچنز ہیں اور نان مسلمز ہیں ان کو بھی پتا چلنا چاہیے. ایسا ہی کہ نبی کے وسیع کی ولادت کیا بات ہے, بھی اس طرح سیلیبریٹ کرتے ہیں. بالکل بالکل ماشاء اللہ بہت اچھی بات. ہمیں اس طرح مل کے چلنا چاہیے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ کس کی ولادت ہے. بالکل بہت بہت شکریہ عباس. ہمارے پاس ٹائم کی وقت کی کمائی کی وجہ سے ہم آپ کی کال مزید نہیں بھر سکتے, لیکن بہت عمدہ آپ نے بات کہی کہ ہمارے عمل سے ہماری اس سیلیبریشن سے لوگوں کو یہ پتہ ہونا چاہیے, لگنا چاہیے پتہ, نہ صرف ہماری نسلوں کو بلکہ غیر مسلم کو بھی معلوم ہونا چاہیے کہ یہ کوئی دن ہے جو سیلیبریٹ کرتے ہیں. تو میں یہی فرما رہا تھا کہ اپنے شورا اور خطبہ جو ہیں ہم سب کی عزت کرتے ہیں, اور تمام شورا خطبہ سے عرض کرتا ہوں کہ ولایت اتنی بڑی اتنی آفاقی چیز ہے کہ اگر آپ جتنی ولایت کے اوپر اشعار کہنے کہیے, جتنی ولایت کے اوپر آپ نے فضائل اہل بیت اتنے ہیں کہ جتنے چاہے کہیں, آپ ضروری نہیں ہے کہ آپ میں ولایت پلاتے رہیں ہم پیتے رہیں گے, لیکن کچھ شورا اور کچھ خطبہ اس نئے ولایت میں علماء کی توہین کا سوڈا بھی ڈالتے ہیں, وہ اگر ڈالنے سے اجتناب کریں گے تو صحیح ہوگا. میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ کوئی شیعان علی, میں اس پلیٹ فارم سے یہ بتا رہا ہوں, کوئی عالم, کوئی مرجع, کوئی خطیب, کوئی شاعر, تمام جو اپنے آپ کو شیعان علی کہتے ہیں ولایت علی ابن ابی طالب کا کوئی منکر نہیں ہے, نہ ہو سکتا ہے, کیونکہ اگر منکران ولایت علی ابن ابی طالب ہوگا تو وہ ہم میں سے نہیں ہے. تو جو رسول اللہ کو مانتا ہے عین جیسے ماننا چاہیے وہ ولایت علی کو بھی مانتا ہے. تو اگر مثال کے طور پر کوئی اپنے آپ کو شیعہ کہتا ہے تو وہ اس کو یہ معلوم, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ وسیع رسول اللہ و خلیفتہ بلا فضل کی بات کہنے والا ہدایت چینل ہے. تو مہربانی کر کے میں یہ سب کو پہنچانا چاہتا ہوں کہ شیعہ اثنا اشری کوئی ولایت کا منکر نہیں ہے. اگر کوئی کہیں پر کوئی اختلاف ہے تو وہ اس کو اس پرٹیکولر جگہ پر ہی رہنے دیں, کسی کو یہ نہ بتائیں. مائے ولایت تمام شورا مل کے پلائیں, تمام خطبہ مل کے ہم سب کو مائے ولایت پلائیں, شراب ولایت پلائیں, ہم پیتے رہیں گے. مہربانی کر کے اس میں توہین, ہمارے علماء کی توہین کا سوڈا نہ ملائیں جس کی وجہ سے سارا مزہ کرکرا ہو جائے. تو میں آپ سے گزارش کروں گا کہ ولایت علی ابن ابی طالب اتنا بڑا ہے کہ اس کی خالی آپ فضائل بیان کرتے رہیں تو انشاءاللہ ہوگی. اسی کے ساتھ میں اپنا پروگرام وائنڈ اپ کروں گا اس بات کو دہراتے ہوئے کہ انشاءاللہ اگلے سوموار سے ہمارا پروگرام ہوگا 3 سے 5 بجے کے درمیان, اور اگلے ہفتے انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے اس دعا کے ساتھ. پروردگار عالم دیکھنے سننے والے ہم تمام ٹیکنیکل اسٹاف ہدایت ٹی وی کو صحت و تندرستگی کے ساتھ اگلا رجب نصیب فرمائے, اور اگلے ہفتے انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اس خاکسار کو اور ہمارے ٹیکنیکل اسٹاف کو اور سہرا کو ہمیں دعاؤں میں شامل رکھیے گا. انشاءاللہ اگلے پیر کو 3 سے 5 آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.